सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के प्यारे हबीब गैब दा नबी मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब अजान होती है तो रूए ज़मीन की सारी दौलत समेट कर, रूए ज़मीन का सारा रिस्क समेट कर मस्जिदों के अंदर फरिश्ते लेकर के आते हैं। जो लोग मस्जिद में नमाज के लिए आते हैं अल्लाह उनको रोज़ी भी देता है और रोज़ी में बरकत भी अता करता है, लेकिन वो लोग जो मस्जिद के अंदर नहीं आते अल्लाह उनको रोज़ी तो देता है लेकिन रोज़ी में अल्लाह उनकी बरकत नहीं देता, इसलिए लोग नमाज छोड़ करके परेशान रहते हैं। ये मंदी हुकूमत के हाथ में ऐसा नहीं है। ये कौन है जो हमारी और आपकी ओटों के मोहताज हो? न ये हमारी झोली खाली कर सकते हैं ना हमारी झोली भर सकते हैं। झोली खाली करने वाला भी वो कादिर व कय्यूम है और झोली भरने वाला भी वो कादिर व कय्यूम है। उसको मना लो, उसको राजी कर लो। अगर अल्लाह तबारक व ताला राजी हो गया तो दुनिया कहीं भी होगी, कितना भी नुकसान उठाएगी, हमें कोई नुकसान नहीं होगा। अगर वो हमें फायदा पहुंचाना चाहे तो कोई नुकसान नहीं कर सकता। सारी दुनिया में मंदी होगी, हमारा पेट भरेगा, हमारी झोली भरेगी अगर वो चाहे तो, क्योंकि वो कादिर है। वो देना चाहे तो समुंदर की तह में भी वो मखलूक को रोजी पहुंचाता है। वो अगर देना चाहे, मैंने नमाज जुमा से पहले खिताब में लोगों को बताया कि अगर वो देना चाहे तो वो समंदर की तह में भी रिस्क पहुंचाता है। हम तो उसके बंदे इंसान हैं। पहले वो बात अर्ज करूं फिर आगे बढ़ता हूं। लोग सोचते हैं ये रोजी का क्या, रोजी का क्या होगा रोजी। वो रोजी जब समुंदर की तह में पहुंचाता है जानवरों को, हमें भूल जाएगा। अल्लाह पाक ने हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को जब मौत का इरादा फरमाया कि मूसा को मौत देने, रब तबारक व ताला ने फरिश्ते को भेजा, मलकुल मौत को भेजा कि जाओ और मूसा की रूह कब्ज करो। क्योंकि नबियों को भी मौत आती है लेकिन एक लम्हे के लिए आती है, फिर वो हमेशा के लिए जिंदा कर दी जाती है। अंबिया को भी अजल आनी है मगर ऐसी कि फ़कत आनी है, फिर वही मौत के बाद उनकी हयात मिस्ल साबिक वही जिस्मानी है। तो लेकिन नबियों को जो मौत आती है तो मौत का फरिश्ता उनकी बारगाह में उनको नजर आता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास मौत का फरिश्ता जनाबे इज़राइल अलैहिस्सलाम आए और आने के बाद कहा चलिए। कहाँ चले? कहा कि मैं मौत का फरिश्ता हूं। हमने अच्छा तो मुझे मारने आया है? और जैसे ही कहा अच्छा तो मुझे मारने आया, आपने जोरदार तमाचा उस फरिश्ते को लगा दिया। अल्लाह के पैगंबर, देखो अल्लाह वालों की शान क्या है। और मौत के फरिश्ते को तमाचा लगाते हैं। और तमाचा लगाया, आप में है हिम्मत? अरे तमाचा लगाना तो दूर की बात, अगर इज़राइल का नाम बेअदबी से ले लो तो काफिर हो जाओ, लेकिन ये नबी की शान है। जोरदार तमाचा लगाया। अच्छा, नबी का तमाचा भी कितना जोरदार होता है कि तमाचा जब इज़राइल के चेहरे पे लगा तो इज़राइल की आंख निकल गई, एक आंख, और वो हाथ में लेके आंख पहुंचे, अल्लाह तूने तो मुझे ऐसे के पास भेजा है जो मरना ही नहीं चाहता। तो अल्लाह की रहमत ने गोया के मुस्कुराया और इरशाद फरमाया कि इज़राइल तूने क्या कहा था? मैंने कहा चलिए, तो नाराज हो गया, मुझे मार दिया। अल्लाह ने आंख अच्छी किया, कहा कि अब जाना तो अदब से जाना, अब जाना तो अदब से जाना। अल्लाह मौत को नबी के दरबार का अदब सिखा रहा है। यानी अल्लाह को यह पसंद है कि जब महबूबों के दर पे जाओ तो अदब से जाओ। और ये कौन बेअदब निकल आए जो कहते हैं कि नबियों की कोई शान ही नहीं है, नबियों कोई मुकाम ही नहीं है, नबी तो हमारी तरह है। अरे नादान, अगर अपनी तरह है तो क्या तू मौत को मार सकता है? मौत का नाम सुनकर मौलवी की भी हालत खराब होती है। और ये वो लोग हैं अल्लाह वाले जो मौत को तमाचा लगा रहे हैं। और अल्लाह नबी पे एतराज नहीं कर रहा है कि मैंने भेजा तुमने क्यों मारा, बल्कि अल्लाह फरमा रहा है कि तू अदब कर। किसका? मेरे मूसा का। अरे जब मूसा के अदब का ये हाल है तो जाने मूसा का आलम क्या हो, सैयदुल अंबिया की शान क्या होगी, इमामुल अंबिया का मुकाम क्या होगा।
جناب موسیٰ کے پاس وہ آئے اور اب ادب سے آئے، بیل لے کر کے کہا موسیٰ اس بیل پہ ہاتھ رکھیں، جتنے بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنے سال آپ کی عمر بڑھا دی جائے گی۔ اللہ کے کلیم علیہ السلام نے کہا پھر کیا ہوگا؟ کہا پھر تو وہی ہوگا جو یار چاہے گا۔ تو کہا اس کی چاہت کیا ہے؟ تو کہا پھر چلنا ہی ہوگا۔ تو کہا بھی کل جانا ہے تو آج کیوں نہ، آج ہی چلتے ہیں۔ لیکن اللہ سے کہیں کہ تھوڑی سی مہلت دے۔ اللہ کسی کو مہلت نہیں دیتا، جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے تو وہ کسی کو مہلت نہیں دیتا۔ یہ انبیاء کی شان ہے۔ عرض کرتے ہیں اللہ سے عرض کریں کہ تھوڑی سی مہلت دے، میں اپنے بیٹوں سے ملوں۔ تو جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، اس کو گلے لگا کر کے روتے، پھر چھوڑتے، پھر لگاتے، پھر بھئی باپ تو باپ ہوتا ہے۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ یار سے ملنے میں اتنی تاخیر؟ جب بلاتا تھا من جانب الطور الایمن وقربناہ نجیہ، ذرا مجھ سے ملنے کے لیے اکیلے میں، تو دوڑا دوڑا چلا آتا تھا۔ طور پہ باتیں کرنے بلاتا تو دوڑا دوڑا چلا آتا۔ ارے آج تو دیدار کرانے بلا رہا ہوں اور اتنی تاخیر کیوں ہے موسیٰ؟ تو عرض کرتے ہیں مولا تیری لقاء کا اشتیاق تو ہے، لیکن یہ چھوٹے بیٹے کی محبت پیر میں زنجیر ڈالتی ہے کہ اب میرے بعد میرا یہ بچہ یتیم ہو جائے گا، چھوٹا ہے سب میں، اس کا کیا ہوگا، اس کی روزی روٹی کا کیا ہوگا، اس کے کھانے پینے کا کیا ہوگا؟ تو ارشاد ہوا موسیٰ اب تک تو تاخیر کر رہا تھا بیٹے کی وجہ سے، اب ہم تھوڑی تاخیر کروا دیتے ہیں اور اب تجھے ذرا بتاتے تیرے بیٹے کا کیا ہوگا۔ ارشاد ہوا یہ جو دریا ہے تیرے سامنے اس پر عصا مار۔ حضرت موسیٰ نے دریا پہ عصا مارا، عصا مارا تو دریا پھٹ گیا۔ جب دریا پھٹا تو جیسے ہی دریا پھٹا اس دریا کی تہ میں ایک چھوٹا سا پتھر پڑا ہوا تھا۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ اب اس پتھر پہ بھی عصا مار۔ حضرت موسیٰ نے پتھر پہ عصا مارا، وہ پتھر دو ٹکڑے ہو گیا اور اس کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا تھا، اس کیڑے کے منہ میں ہرے رنگ کا پتا تھا اور وہ پتا چل رہا تھا۔ کیڑا پتا چل رہا تھا۔ کیڑا کہاں تھا؟ پتھر کے جہاں ہوا نہیں جا سکتی، جہاں ہوا نہیں جا سکتی اس میں کیڑا تھا، اور کیڑے کے منہ میں پتا تھا، وہ پتا کھا رہا تھا۔ حضرت موسیٰ اللہ کی قدرت دیکھ کر کے قربان ہونے کو جی چاہا۔ ارشاد ہوا موسیٰ جب سمندر کی تہ میں پتھر، پتھر میں کیڑا، جب کیڑے کو روزی پہنچاتے ہیں تو تیرا بیٹا تو انسان ہے، جب ہم اس کیڑے کو نہیں بھولتے تو تیرے بیٹے کو کیسے بھول جائیں؟ روزی ہم دیتے ہیں۔ بندہ اگر اللہ کا وفادار بن جائے پتھر میں بھی خدا روزی دیتا ہے، لیکن ہم روزی کے پیچھے رزاق کو بھول گئے، روزی کے چکر میں رزاق کو بھول گئے۔ ہم روزی کمانے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، لیکن 20 منٹ کا ٹائم اللہ کی نماز کے لیے، عبادت کے لیے نہیں نکالتے۔ تو روزی سمیٹ کر، رزق سمیٹ کر مسجد میں لایا جاتا ہے۔ جو لوگ عبادت کرتے ہیں اللہ روزی بھی دیتا ہے، برکت بھی دیتا ہے۔